बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अन्नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। आज इस्लाम की रोशनी सब के लिए यूट्यूब चैनल में हम जो गुफ्तगू करेंगे, पिछली वीडियो में हमने इस्लाम के बारे में एक अच्छी तफसील से गुफ्तगू की। आज इंशाअल्लाह ताला प्यारे आका की एक और प्यारी सुन्नत मुसाफ़ा, इसके ऊपर हम आज बात करेंगे। मुसाफ़ा कहते हैं हाथ मिलाने को, और जब हम दो आपस में इस्लामी भाई मिलते हैं तो हम सलाम करते हैं और आपस में हाथ मिलाते हैं, तो इस हाथ मिलाने को मुसाफ़ा कहते हैं। तो अब ये करना भी सुन्नत है, और गले से मिलना, खुशी का इज़हार करना, खंदा पेशानी से मिलना मुआनका कहलाते हैं, और ये भी सुन्नत है। तो जब हम आपस में मिलते हैं तो हमें ये अमल करने चाहिए सलाम के साथ। हज़रत अबुल ख़ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अंस से अर्ज़ किया, मैंने हज़रत अंस से अर्ज़ किया कि क्या मुसाफ़ा हाथ मिलाना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में भी मौजूद था। यानी हज़रत अबुल ख़ताब से मरवी है कि फ़रमाया, मैंने हज़रत अनस से पूछा कि ये तरीक़ा हजूर के सहाबा में था, तो आपने जवाब दिया कि जी हाँ, ये तरीक़ा सहाबा में मौजूद है। तो ये बुखारी शरीफ की हदीस पाक का मैंने आपको मफ़हूम बताया। तो सबसे पहले इस्लामी जो भाई थे वो यमनी इस्लामी भाइयों ने मुसाफ़ा का जो है वो आका करीम से मुलाकात हुई तो मुसाफ़ा का शर्फ़ हासिल किया, हाथ मिलाने का शर्फ़ हासिल किया। तो हज़रत अंस फरमाते हैं कि अहले यमन मदनी आका करीम की बारगाह अक़दस में आए, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास अहले यमन आए हैं और वो पहले आदमी हैं जिन्होंने आकर मुसाफ़ा किया है, यानी आपस में हाथ मिलाकर सलाम और दुआ ली है। तो इस तरीके से आपस में मोहब्बतें बढ़ती हैं। फिर आका करीम ने फरमाया कि अगर तुम चाहते हो ना कि आपके आपस में मोहब्बतें बढ़ें, तो उसके लिए फिर फरमाया कि आप सलाम करो, मुसाफ़ा करो, और आपस में एक दूसरे को तोहफ़ा तहाइफ़ देने की आदत डालो। इससे क्या होगा कि आपस में मोहब्बत का जज्बा पैदा होगा। फिर फरमाया कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान जब अपने मुसलमान भाई से मिले और हाथ पकड़े, यानी मुसाफ़ा करे, और उन दोनों के गुनाह फिर ऐसे झड़ते हैं जैसे तेज़ आंधी के दिन खुश्क दरख्त के पत्ते झड़ते हैं, और उनके गुनाहों को बख्श दिया जाता है अगरचे समंदर की झाग के बराबर हों। तो आप अंदाज़ा करें कि कितनी कितनी बरकतें अल्लाह के प्यारे महबूब की सुन्नतों से हमें हासिल होती हैं। फिर ये एक सुन्नत पूरी करने का सवाब देखें कि 70 शहीदों का सवाब है। आज हम वक्ती तौर पे दूर दराज से बस ऐसे दूर से हाथ ला के सलाम करते हैं, और सलाम भी सही तरीके से नहीं करते। उसका पूरा तरीका मैंने पिछली वीडियो में भी बयान किया है। तो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बड़े प्यारे फरामीन आपकी गोशगवार करता हूँ, समझिएगा और अमल करने की नीयत भी कीजिएगा और अमल में लाइएगा, तो इंशाअल्लाह फ़ैज़ व बरक़ात हासिल होंगे। जब दो दोस्त आपस में मिलते हैं और मुसाफ़ा करते हैं तो नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं, तो उन दोनों के जुदा होने से पहले पहले दोनों के अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। सुबहान अल्लाह। अब अंदाज़ा करें कितनी प्यारी हदीस और कितना प्यारा हमारे लिए अल्लाह के प्यारे महबूब का फरमान, और कितनी अल्लाह और अल्लाह के रसूल की करम नवाजी है। हम पता नहीं दिन भर में अपने कितने दोस्तों से मिलते होंगे, हाथ भी मिलाते होंगे, लेकिन इस तरीके से नहीं। तो अगर हम प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत समझकर इस तरीके से मिलें कि सलाम भी सही अल्फाजों में अदा करें और मुसाफ़ा भी करें, और उसी वक्त अपने प्यारे करीम आका को याद करके उन पे दरूद व सलाम पढ़ दें, तो ये हाथ जुदा होने से पहले हमारे अगले पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। कितना आसान नुस्खा है बख्शिश करवाने का। एक और हदीस पाक में आका करीम फरमाते हैं, आपस में मुसाफ़ा किया करो, दिल का कीना जाता रहेगा, और बाहम तोहफ़ा दिया करो, मोहब्बत पैदा होगी और अदावत निकल जाएगी।
کیا پیارا فرمان ہے۔ ایک اور جگہ آپ نے فرمایا جو مسلمان اپنے بھائی سے مصافحہ کرے اور کسی کے دل میں دوسرے سے عداوت نہ ہو تو ہاتھ جدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ دونوں کے گزشتہ گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اور جو شخص اپنے بھائی کی طرف نظر محبت دیکھے، یعنی محبت کی نظر سے دیکھے، اس کے دل یا سینے میں عداوت نہ ہو تو کیا ہوگا؟ اس کی نظر لوٹنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو بخش دے گا۔ سبحان اللہ۔ جیسے ایک میں نے آپ لوگوں کو پہلے ویڈیوز میں بھی والدین کے بارے میں کہا تھا نا کہ صبح کے وقت اٹھیں اور اپنے والدین کے چہرے پر محبت کی نظر ڈالیں تو یہ مقبول حج کا ثواب ہے۔ حاجی جو جاتے ہیں کسی کو پتہ نہیں ہے کہ حج مقبول ہے نہیں، لیکن یہ گھر میں ہی موجود ہیں اور یہ نظر محبت ڈالنے والدین کے چہرے پر مقبول حج کا ثواب ہے۔ اسی طرح اسلامی بھائیوں کے چہرے پہ بھی محبت بھری نظر ڈالنے سے فرمایا نظر لوٹنے سے پہلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب بھی ملیں محبت سے، پیار سے ملیں، خندہ پیشانی سے ملیں، مسکراتے ہوئے ملیں تو کتنی کرم نوازی ہوگی۔ ایک اور حدیث پاک میں اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کہ جب دو مسلمان آپس میں ہاتھ ملاتے ہیں تو 70 نیکیاں ان میں تقسیم کی جاتی ہیں، 69 نیکیاں اس کے حصے میں آ جاتی ہیں جو زیادہ خندہ پیشانی سے اور زیادہ خوشی کے ساتھ دوسرے کو مصافحہ کرتا ہے۔ آگئی نا وہی بات، خوشی سے، خندہ پیشانی سے، مسکراتے ہوئے، محبتیں بکھیریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دشمن کوئی نہیں رہیں گے، سارے آپ سے محبت کرنے والے ہو جائیں گے۔ آتے جاتے سلام کو مسکراتے ہوئے دوسروں کو سلام کریں، مصافحہ کرنے کا موقع ملے مصافحہ کریں، معانقہ کرنے کا موقع ملے گلے ملنے سے تو وہ کریں، اس سے محبتیں بڑھیں گی۔ جہاں تک ممکن ہو ایک دوسرے اسلامی بھائی کو، بہن کو، جو بہنیں ہیں بہنوں کو، بھائی ہیں بھائیوں کو تحفہ تحائف دیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے محبوب کی فرامین کے مطابق کرم نوازیاں ہوں گی۔ اور یہی جو انکساری ہے، عاجزی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے۔ آپ ہمیشہ مسکرا کے ملتے اور ملنے والوں کو جب یہ دیکھیں آقا کریم کی ذات تو ہے تو پھر ہم نے تو انہی کی سنتیں پوری کرنی ہے نا۔ تو ایک مرتبہ جو آپ سے مل کے جاتا تو وہ دوبارہ ملنے کی آرزو رکھتا تھا کہ وہ آقا کریم کی بارگاہ میں آئیں اور آ کے جو ہے نا آپ سے ملاقات کا شرف حاصل کریں۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم آپس میں ملیں، محبت سے ملیں اور ایسی محبت سے ملیں کہ سامنے والا دوبارہ آرزو کرے ہم سے ملنے کی۔ دونوں ہاتھوں کو ملائیں اور فرمایا ایک فرمان کے مطابق کہ اپنے مومن بھائیوں کے ہاتھوں میں نرم ہو جاؤ کہ جب ہاتھ ملائیں تو آپ ہاتھ کو آرام سے نرم کر دیں اور پھر چھوڑیں تو پھر آرام سے ہاتھ کو چھوڑائیں۔ اسی دوران آپ نے جواب بھی اچھے طریقے سے دے دینا ہے، آپ نے آقا کریم کی ذات پہ درود و سلام بھی پڑھ دینا ہے، تو یہ جدا ہونے سے پہلے آپ سارے گناہوں سے صاف ستھرے ہو جائیں گے۔ تو اب یہ جو معاملات ہیں بہت اہم ہیں ہمارے لیے اور عام روٹین کی چیزیں ہیں، تو کوشش کیا کریں کہ جب بھی کسی سے ملنا ہو خندہ پیشانی سے ملیں۔ پہلا لفظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا پھر پورا سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ، یہ کر کے آپ نیکیاں بکھیریں اور نیکیاں حاصل کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو ان سنتوں پہ عمل کرنے کی سعادت عطا فرمائے۔ ہم نے ملنا بھی ہے دن بھر میں کئی لوگوں سے اور سلام دعا بھی کرنی ہے، لیکن اگر پیارے آقا کی سنت کے مطابق کر لی تو انشاءاللہ بیڑا پار، دنیا میں بھی کامیابی، قبر میں بھی کامیابی، قیامت کے روز بھی کامیابی، اور کرم نوازی ایسی ہوگی کہ اگر آقا کے ساتھ جنت الفردوس میں ان کے پڑوس میں جگہ مل گئی وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کی خیر و عافیت فرمائے اور ہم سب کو سنتوں کا عامل بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔